बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौजूद सामीन कराम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे। कुरान मजीद में अल्लाह ताला का इरशाद है, वकाला रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम इन्नल्लज़ीना यस्तकबिरूना अन इबादती सयदखुलूना जहन्नमा दाखिरीन। तर्जमा, परवरदिगार आलम फरमाते हैं कि अगर मुझसे दुआ करते रहो मैं तुम्हारी दुआ को कबूल करता रहूंगा, और यकीन मानो कि जो लोग मेरी इबादत में खुदसरी करते हैं वो अन करीब जलील होकर जहन्नुम में दाखिल होंगे। अल्लाह तबारक व तआला के इस एहसान व करम पर कुर्बान हो जाए कि वो अपने बंदे को दुआ की हदायत फरमाते हैं और इसके साथ कबूलियत का वादा फरमाते हैं। इन्नल्लाह वादल हक, बेशक अल्लाह का वादा सच्चा है और इससे ज्यादा सच्ची बात किसकी होगी। और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दुआ करना इबादत का मगज गुदा है। और एक जगह इरशाद फरमाया, दुआ मोमिन का हथियार है। और फरमाया, अल्लाह ताला के नजदीक दुआ से ज्यादा इज्जत वाली कोई चीज नहीं। दुआ मोमिन का हथियार है और दीन का सतून है और जमीन और आसमान का नूर है। मोहतरम नाजरीन, अक्सर लोगों का सवाल आता है कि हम ये कैसे मालूम कर सकते हैं कि जिस चीज की दुआ हम अल्लाह से बार बार करते हैं वो कबूल होगी या नहीं। अल्लाह की तरफ से इसकी क्या हकीकी निशानियां हैं। तो याद रखना कि जब अल्लाह कोई नामुमकिन दुआ कबूल करना चाहता है तो ये दो चीजें जरूर जाहिर करता है, और अल्लाह तुम्हारी बार बार मांगी दुआओं के जवाब इन तीन तरीकों से देता है। अल्लाह का कुरान दो खास जगहों पर इसकी वाज़ेह दलील भी देता है कि वो किन लोगों की दुआओं को शर्फ़े कबूलियत बख्शता है और किन लोगों के लिए मौजज़ात के दर खोलता है। अगर तुम्हारा दिल टूटी उम्मीदों को लेकर मुआवजे का मुंतजिर है और दिल इंतजार करके थक रहा है तो सुनो, एक हदीस से साबित है, सही मुस्लिम की रिवायत है कि बंदे की दुआ इस वक्त तक कबूल होती रहती है जब तक वो जल्दी नहीं मचाता। कहा गया, अल्लाह के रसूल, जल्दी मचाने से क्या मुराद है? नेस फरमाया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जब तक कोई शख्स दुआ में जल्दी ना करे इसकी दुआ जरूर कबूल होती है। जल्दी करने का मतलब ये है कि यूं कहने लगे, मैंने हर चंद दुआ मांगी लेकिन खुदा ने कबूल नहीं की। दुआ की कबूलियत में जल्दी ना करें। एक इस शख्स की दुआ कबूल नहीं की जाती जो हराम चीज खाता पीता है, जिसको हदीस में इस तरह इरशाद फरमाया, एक शख्स जो दूर दराज का सफर कर कर आता है, परेशान हाल, गुबार आलूद, और आसमान की तरफ हाथ उठाकर दुआ मांगता है, या रब, लेकिन हाल इसका ये है, खाना इसका हराम, पीना इसका हराम, लिबास इसका हराम, और हराम गिजा से परवरिश पाता है, तो इसकी दुआ किस तरह कबूल हो सकती है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम। तर्जमा, ए ईमान वालों, खाओ पाक साफ खाना जो हमने तुमको दिया है। इससे मालूम हुआ कि हराम चीजों के इस्तेमाल वगैरह से बचना फर्ज है, और झूठ बोलने और मकरो फरेब देने, शराब पीने, हसद करने और चुगलखोरी वगैरह गुनाहों से बचने की कुरान और हदीस में इसकी बड़ी वईदें आई हैं। और जब बंदा ये कहकर और थक हार कर दुआ करना ही छोड़ देता है, और एक और जगह हदीस में आया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला तुम्हारे जिस्मों की खूबसूरती नहीं देखता और ना ही तुम्हारी शक्लें देखता है, इसकी नजर तो तुम्हारे दिलों और आमाल पर होती है। अगर आज तुम अपनी सोच, नजरियात और तरजीहात में एक मस्बत तब्दीली ले आओगे
تو بدترین حالات میں بھی اللہ کی بہترین عطا پالو گے۔ اگر تم چاہتے ہو تمہاری دعاؤں میں تاثیر آ جائے اور وہ قبولیت کے درجے کو پہنچ جائے تو یہ ایک کام ضرور کرنا، اللہ تمہاری ہر دلی دعا کو قبول کرے گا کہ جب تم اللہ سے دعا مانگو، اللہ کو خوبصورت ناموں سے پکارا کرو۔ جب ٹوٹا ہوا دل جوڑنا ہو، اللہ کو الجبار کہہ کر پکارو۔ اگر آج اکیلے رہ گئے ہو تو اپنے رب کو الوارث کہہ کر پکارو۔ اگر ماضی کی کسی رنجش سے دل گھبرانے لگے تو اللہ کو الغفار کہہ کر پکارو۔ ناممکن کو ممکن بنانا ہو تو اللہ کو القادر کہہ کر پکارو۔ تم جب جب اپنے رب کو ان پیارے ناموں سے پکارو گے نا تو وہ تمہاری ہر دلی دعا کا جواب دے گا اور تم سے راضی ہو جائے گا۔ اللہ خود قرآن میں فرماتا ہے، اور اللہ کے لیے خوبصورت نام ہے، تم انہی سے اس کو پکارو۔ اور جانتے ہو وہ کون سے 3 خاص عمل ہیں جو تمہاری ناممکن دعاؤں پر اللہ سے کن کہلوا دیتے ہیں؟ تو سنو، جب تم اپنی تکلیف کے وقت دوسروں کے سکھ کی دعا کرنے لگتے ہو تو اللہ کے فرشتے اللہ سے تمہارے سکھ کی دعا کرتے ہیں۔ جب تم کسی کے راستے سے پتھر اٹھا لیتے ہو تو تمہارے راستے کا پتھر بھی اٹھا لیا جاتا ہے۔ جب تم دوسروں کے لیے آسانی پیدا کرنا شروع کر دیتے ہو تو اللہ تمہارے کام میں آسانیاں پیدا فرما دیتا ہے، اور تمہارے منہ سے نکلی باتوں کو بھی اللہ قبول کر لیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں خود اس کا اشارہ دیتا ہے، کہہ دو میرے بندے سے تم اپنے پروردگار کا خوف دل میں رکھو، اور بھلائی انہی کے لیے ہے جنہوں نے اس دنیا میں بھلائی کی ہو، اور اللہ کی زمین بہت وسیع ہے، اور بے شک جو لوگ صبر سے کام لیتے ہیں ان کا اجر انہیں بے حساب دیا جائے گا۔ اور جانتے ہو تمہاری ناممکن دعاؤں کی قبولیت کی 2 خاص علامتیں یہ بھی ہیں، جس میں پہلی چیز تو یہ ہے کہ جب من چاہی چیزوں کا حصول تمہیں توڑ کر خاک نشین کرنے لگتا ہے اور تم ریزہ ریزہ ہو کر بکھرنے لگتے ہو، تبھی اللہ تمہاری آنکھوں پر پڑے غفلت کے پردے کو ایک ایک کر کے ہٹانا شروع کر دیتا ہے۔ تو سمجھ لو کہ اللہ اپنے نور سے تمہاری بد نصیبی کی تاریکی کو عنقریب خوش نصیبی سے منور کرنے والا ہے، کیونکہ جب رب راضی ہوتا ہے تو اپنی قدرت سے تمہاری من پسند چیزیں عطا کرتا ہے جو تمہیں لامحدود خوشیوں کے جہاں میں لے جاتی ہیں۔ تمہارے رب کا قرآن خود اس کا اشارہ دے رہا ہے، اور برائی کرنے والے اور بھلائی کرنے والے دونوں کا حال اللہ پر روشن ہے۔ اگر اللہ چاہتا تو اس معاملے میں تم سے سختی کرتا، لیکن وہ صاحب اختیار ہونے کے ساتھ ساتھ صاحب حکمت بھی ہے، اور اللہ اپنے نور کی طرف جس کو چاہتا ہے رہنمائی فرماتا ہے۔ وہ لوگوں کو مثالوں سے سمجھاتا ہے، اور وہ ہر چیز سے بخوبی واقف ہے، اور اس کے نور کی طرف ہدایت پانے والے ان گھروں میں پائے جاتے ہیں جنہیں بلند کرنے کا اور جن میں اللہ کے نام کی یاد کا اللہ نے اذن دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ مجھے اور آپ کو اللہ تعالیٰ سے بہترین طریقے سے دعا کرنے والا بنائے، اور اللہ میری اور آپ کی تمام دلی حاجات کو قبول فرمائے، میری اور آپ کی تمام پریشانیوں کو حل فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اگر آپ کو میری یہ کوشش اچھی لگی ہو تو مہربانی کر کے میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور میری ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔ یہ آپ کی طرف سے پیار ہوتا ہے جو ہماری حوصلہ افزائی میں معاون ہوتا ہے۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ جزاک اللہ۔